बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि रहीम यार खान में होम सेक्रेटरी पंजाब नूरुल अमीन मैंगल का कच्चा माचका और बम का तफसीली दौरा। कच्चा पहुंचने पर होम सेक्रेटरी पंजाब को RPO बहावलपुर राय बाबर सईद समेत रिजवान उमर गोंदल ने खुश आमदीद कहा। कच्चा पुलिस पोस्ट नूशाह के मुकाम पर RPO बहावलपुर राय बाबर सईद और DPO रिजवान उमर गोंदल ने होम सेक्रेटरी नूरुल अमीन को मजबूत सूरत-हाल पर ब्रीफिंग दी। कामयाब कच्चा ग्रैंड ऑपरेशन में पुलिस ने जानों का नजराना पेश करते हुए अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के अमल को यकीनी बनाया है। सऊदी अरब के सनती शहर अलजबील में राइज क्लब के जेर तमाम कम्युनिटी ईद मिलन पार्टी का इनेकाद किया गया, जिसमें लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब की इब्तिदा तिलावत कुरान पाक से हुई। बच्चों और बड़ों के लिए यकसा तौर पर मुख्तलिफ सरगर्मियाँ मुनक्किद की गई थी। मुस्लिम उम्मत के तसव्वुर को उजागर करते हुए मोहतरमा शगुफ्ता की जानिब से बेदीनी परफॉर्मेंस तैयार की गई। ताइफ और सर्टिफिकेट भी दिए गए। नवाबशाह के मुकाम काजियम में कराची से पंजाब को मिलाने वाले नेशनल हाईवे को 6 से ज्यादा मुकामात से कट होने की वजह से हादसा मामूल बन गए, जबकि इन खतरनाक हादसा ने गुज़श्ता 3 माह के दौरान में 20 से ज्यादा अफराद जाँ बाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। शेखों ने A1 टीवी से बात करते हुए अरबाब इख्तियार से मुतालबा किया है कि नोटिस लेकर काजी अहमद के मुकाम से नेशनल हाईवे पर स्पीड ब्रेकर और पुल लगाकर इंसानी जिंदगी को महफूज बनाकर हादसा से रोका जाए। सिटी प्रेस क्लब रजिस्टर्ड सहीवाल के इंतखाबात मुकम्मल हो गए। सिटी प्रेस क्लब सहीवाल के इंतखाबात मुकम्मल हो गए। सख्त मुकाबले के बाद उम्मीदवारान भारी अक्सरियत से कामयाब। सदर हाजी हाफिज वकार याकूब समेत वकार एडवोकेट मेंबर गवर्निंग बॉडी मुंतखब हो गए, जबकि चेयरमैन इलेक्शन कमेटी वकास अफजल चौधरी ने इलेक्शन कमीशन के फराइज सर अंजाम दिए। इस सिलसिले में एक खूबसूरत और बड़ी तकरीब बल्दिया हाल सहीवाल में मुनक्किद हुई, जिसके मेहमानाने खुसूसी एडिशनल कमिश्नर सरदार शफीक अहमद डोगर और डायरेक्टर इंफॉर्मेशन अकील इशफाक थे, जिन्होंने अपने दस्ते मुबारक से नौ मुंतखब ओहदेदारान से हलफ लिया और तमाम जीतने वाले उम्मीदवारान को मुबारकबाद पेश की। बवाना के IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हदायत पर शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए अमली इकदाम जारी हैं। SHO थाना बवाना इंस्पेक्टर एजाज कामरान के हमरा कार्रवाई। मुख्तार और मोखा मवेशी चोर गैंग के 3 कारंदे गिरफ्तार। लाखों मालियत का माल मसरूका बरामद। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जे से मसरूका मवेशी, भैंस, बैल, बकरी, नकदी और दीगर मसरूका जानवर बरामद। गिरफ्तार मुलजमान पुलिस को मवेशी चोरी समेत मुख्तलिफ 11 मुकदमात में मतलूब थे। सिंध रेंजर्स और पुलिस की सोराब गोट में कार्रवाई। अफगान डकैत गिरोह के 5 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान सिंध रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में रिजवान समेत दीगर शामिल थे। मुलजमान के कब्जे से असला बरामद कर लिया गया। तर्जुमान के मुताबिक रिजवान और हकीम नवाब का चांद रात को गुलबर्ग में मस्जिद के सामने बैठे थे। 2 शहरियों से लूट मार का एतराफ किया। गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ मुतअद्दिद थानों में FIR दर्ज हैं। सिंध प्रेस क्लब की जनरल बॉडी मीटिंग सिंध प्रेस क्लब के सीनियर नायब सदर सीनियर सहाफ़ी असगर खान मलाह की सदारत में हुई, जिसमें प्रेस क्लब के मेंबर्स ने शिरकत की। सिंध प्रेस क्लब के सहाफ़ियों ने दादू शहर के अहम इश्यूज पर मीटिंग में अहम मसाइल तालीम, सेहत, रेवेन्यू, पब्लिक हेल्थ, इंक्रीमेंट, मार्केट रेट लिस्ट, फायर ब्रिगेड, टाउन मिशनरी समेत तमाम नाजायजियों और अवामी मामलात पर गुफ्तगू की गई। अवामी मसाइल की निशानदेही इन्हें हल करवाने की तजवीज़ें पेश की गईं। सिंध प्रेस क्लब के सीनियर नायब सदर और दूसरों का कहना था कि कलम की नोक की आवाज़ से मुख्तलिफ मामलात को आला ऐवान तक पहुँचाएंगे। मुर्गी, गोश्त और मछली के बाद सब्जी के रेट आसमान छूने लगे। असिस्टेंट कमिश्नर कंगरी और दीगर हुकाम गैर नींद में। दिहाड़ीदार मजदूर तबका व्यापारियों के रहमो करम पर। कंगरी के मुख्तलिफ शहरों में सब्जी के दुकानदारों के मन माने रेट, जो कि गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो गई। गरीब और दिहाड़ीदार मजदूर असिस्टेंट कमिश्नर कंगरी और डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर की वजह से मुर्गी और मछली की तरह सब्जी के रेट भी आसमान तक पहुंच गए हैं। ओकाड़ा में पुलिस थाना A डिवीजन ने कार्रवाई करते हुए 3 डकैत गैंग के 11 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जे से 25 लाख कैश, 8 मोबाइल, 5 मोटरसाइकिल, 3 पिस्टल और 1 राइफल बरामद कर ली गई। गिरफ्तार 3 में से 2 गैंग को शनाख्त परेड करवा ली गई, जबकि 1 गैंग की शनाख्त परेड बाकी है। DSP मार यूसुफ का कहना है कि जब से ये गैंग गिरफ्तार हुए हैं, शहरी इलाकों में वारदातों में नुमाया कमी आई है। उनका कहना था कि DPO मंसूर अमान की सरबराही में जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी।
زمینداروں کو معیاری بیج کھاد اور سپرے فراہم کرنے کے لیے اسلامی زرعی مرکز 73 نور شاہ وہاڑی کا افتتاح جنرل سیکرٹری مرکزی انجمن تاجران وہاڑی ڈو خلیل احمد اور چودھری طارق رفیق امیر ضلعی جماعت اسلامی وہاڑی نے اپنے دست مبارک سے ربن کاٹ کر کیا۔ اسلامی زرعی مرکز کے اونر حفیظ اللہ گمن اور شاہ نسیم جٹ کی طرف مقامی کسانوں کو کھاد بیج اور زرعی ادویات خاص رعایت پر دستیاب ہوں گی۔ کسانوں کو اب شہر سے باہر جانے کی ضرورت نہیں، ان کو ادھر سے یہ چیزیں مہیا ہوں گی۔ بوانا میں امن و امان کی فضا کو قائم رکھنے کے لیے تھانہ لنگرانہ کی حدود میں جگہ جگہ پر سخت ناکے اور پولیس کی طرف سے مسلسل گشت کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں ملک جعفر علی کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، بوانا ایس ایچ او تھانہ لنگرانہ رائے حق نواز کھرل کا احسن اقدام۔ بوانا میں امن و امان کی فضا کو قائم رکھنے کے لیے تھانہ لنگرانہ کی حدود میں جگہ جگہ پر سخت ناکے اور پولیس کی طرف سے مسلسل گشت کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے ایس ایچ او تھانہ لنگرانہ رائے حق نواز کھرل کا کہنا تھا کہ ناکے لگانے اور گشت کا مقصد علاقے میں امن و امان کی فضا کو قائم کرنا ہے۔ آج کل گندم کا سیزن چل رہا ہے، لوگ پیسے لے کر نکلتے ہیں گندم کی خریداری کے لیے۔ ان کی جان و مال کی حفاظت میری اولین ترجیح ہے۔ میرے ساتھ ایس ایچ او تھانہ لنگرانہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی یہ ناکہ بندی کی گئی ہے، یہاں پہ لوگوں کو چیک کیا جا رہا ہے، جو مشکوک گاڑیاں ہیں، جو مشکوک موٹر سائیکل ہیں، جو مشکوک افراد ہیں۔ چونکہ آج کل گندم کی کٹائی کا سیزن ہے، لوگ یہاں پر گندم کی خریداری کے لیے اس ایریے میں آتے ہیں، ان کے پاس پیسے وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کو سکیور کرنا ہمارا فرض بھی ہے۔ اور بعض اوقات ایسے ہے کہ جو ہمارے کسان بھائی ہیں یہ گندم کو منڈیوں میں لے کے جاتے ہیں، منڈیوں پہ بیچ کے واپس آتے ہیں، ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں تو ان کو سیفلی گھر تک پہنچانا ہمارا ویسے بھی فرض ہے۔ تو اس کا رزلٹ جو ہمارے سامنے آ رہا ہے، بہت ساری وارداتیں بہت کم ہو چکی ہیں، ڈکیٹی نہیں ہے، چوری نہیں ہے، الحمدللہ لوگ بھی اس کے گواہ ہیں۔ تو کسی قسم کے انشاءاللہ یہاں پہ لوگوں کو پرابلم بھی نہیں ہوگی، جب تک ہم ہیں انشاءاللہ حفاظت کرتے رہیں گے۔ پاسکو پرچیز سینٹر منڈی صادق گنج میں انسپیکٹر پاسکو رانا عمران کی محنت کے باعث سینٹر پر غریب کسانوں سے گندم خریداری کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ علاقے میں پاسکو کی گندم خریداری کے باعث کسانوں کو گندم کا مناسب ریٹ مل رہا ہے، جس سے نہ صرف کسان طبقہ خوشحال ہوگا بلکہ پاکستان کی معیشت بھی مضبوط ہوگی۔ سینٹر پر کسانوں کی گندم لوڈنگ کے لیے اضافی لیبر مہیا کر دی گئی تاکہ کسانوں کو زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑے۔ شیخو پورہ پولیس کی جانب سے مساجد میں کھلی کچہری کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر بلال ظفر شیخ کی ہدایت پر اے ایس پی ڈاکٹر ختیجہ عمر کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ سٹی اے ڈویژن سلیم اختر نیازی نے جامع مسجد مینار والی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر ایس ایچ او تھانہ ماڈل سٹی اے ڈویژن سلیم اختر نیازی نے کہا ہے کہ ہر جمعے کو نماز جمعے کی ادائیگی کے دوران لوگوں کی بڑی تعداد مساجد میں آتی ہے، جہاں پر لوگوں کو ان سے گھل ملنے اور مسائل جاننے کا موقع ملتا ہے۔ اس سے نہ صرف اجتماعی مسائل سے آگاہی حاصل ہوتی ہے بلکہ عوام اور پولیس کے درمیان فاصلوں کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ایم ایس سول اسپتال محمد اکبر کھوسہ نے کہا ہے کہ ڈسٹرکٹ سول اسپتال سے سفارش کلچر کا خاتمہ کیا گیا ہے۔ حقیقی مریضوں کا علاج اسپتال میں ہی کیا جاتا ہے، مجبوراً جو سہولیات ہمارے پاس نہیں، اس پر مریضوں کو قریب کے بڑے ہسپتالوں میں ریفر کر دیتے ہیں۔ A1 ٹی وی کی علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔